नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बनु मखज़ूम कबीले के ख़ानदानी बीबी ने चोरी कर ली। बाज़ औरतों और मर्दों को चोरी करने की आदत होती है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में एक आदमी ने चोरी कर ली। आपने फरमाया इसका हाथ काट दो। इसने फिर चोरी कर ली। आपने फरमाया इसका एक पैर काट दो। इसने फिर चोरी कर ली। आपने फरमाया इसका दूसरा हाथ काट दो। वो काटा गया तो इसने फिर चोरी कर ली। आपने फरमाया इसका दूसरा पैर भी काट दो। हदीस पाक में लिखा हुआ है कि दोनों हाथ और पाँव कटवा बैठा, लेकिन चोरी फिर कर ली। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तलवार मारकर इसकी गर्दन उड़ा दो। ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सच्ची अदालत है। बाज़ लोग बड़े ही चालाक होते हैं, कोई अच्छा सा वकील करके सारी झूठी सच्ची बातें लिखवा लेते हैं और दूसरों का हक मारते हैं। बाज़ दफ़ा जजों को भी गलती लग जाती है। लेकिन दूसरों का हक खाने वाले ये ना समझें कि वो दुनिया में जीत गए हैं, कोई अच्छी चीज़ खा रहे हैं, बल्कि वो जहन्नम की आग अपने पेट में डाल रहे हैं। ठीक है, वकील को पता नहीं चल रहा, किसी जज को पता नहीं चल रहा, लेकिन उस इंसान का ज़मीर तो उसको मलामत करता है कि तुम ज़्यादती कर रहे हो दूसरे के साथ। लेकिन वो बार बार अपने ज़मीर के मलामत करने के बावजूद भी अगर वो ऐसे कर रहा है तो फिर वो खुल्लम खुल्ला जहन्नम की आग को अपने पेट में अंडे रहा है। बाज़ दफ़ा चालाकी और होशियारी देखकर नबी भी भूल जाता है। एक हदीस में लिखा हुआ है कि हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के पास दो औरतें एक मुकदमा लेकर आईं। कहती हैं अल्लाह के नबी, हम दोनों जा रही थी, हम दोनों के पास एक एक बच्चा था। हम वहाँ पे पेशाब करने के लिए ज़रा परे होकर बैठी तो एक का बच्चा भेड़िया उठाकर ले गया। ये कहती है भेड़िया तेरा बच्चा लेकर गया है, और मैं कहती हूँ कि भेड़िया इस दूसरी औरत का बच्चा उठाकर ले गया है। हज़रत हम दोनों का झगड़ा निपटा दें। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम अल्लाह के नबी हैं। जिस औरत का बच्चा भेड़िया लेकर गया था वो बड़ी चालाक और होशियार थी, बातें ज़्यादा करना जानती थी, तो इसने अपनी ज़बान की तेज़ी की वजह से मुकदमा जीत लिया और दाऊद नबी से इसका बच्चा हासिल कर लिया। ये नबी है लेकिन इसकी ज़बान की तेज़ी की वजह से इसका बच्चा इसको दे दिया। फ़ैसला गलत है। ये बीबियाँ बाहर निकली तो सामने सलमान अलैहिस्सलाम खड़े थे, जिसका जिगर गोशा दूसरी बीबी लेकर जा रही थी। ये बेचारी तड़प रही थी, रो रही थी। अल्लाह के नबी सलमान अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, हमारी अदालतों में से लोग हंसते हुए बाहर निकलते हैं, यहाँ से कोई भी रोता हुआ नहीं निकलता, क्योंकि यहाँ इंसाफ होता है, यहाँ किसी की हक तलफी नहीं होती। तो ये औरत कहती है कि फिर आज तो इसका दौर लग गया है, बच्चा मेरा है और आपके बाबा ने इसको दे दिया है। नबी की उम्र भी इतनी नहीं, सिर्फ 12 या 14 साल उम्र है, लेकिन नबी अक्ल और फ़हम का बादशाह है और जो नबी है बड़ा ही अक्लमंद है। लेकिन बाज़ दफ़ा नबी से भी भूल हो जाती है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, ए बीबी, अगर तेरी तसल्ली नहीं हुई तो मैं दोबारा फ़ैसला कर देता हूँ। ये कहती है फिर दोबारा फ़ैसला कर दो, मेरा हक़ मारा गया है, मेरा हक़ दिला दो। हज़रत सलमान अलैहिस्सलाम इन दोनों औरतों को अपने पास बिठा लेते हैं और एक साथी को फरमाते हैं जा छुरी लेकर आ। ये बीबी कहती है हज़रत छुरी मंगवा कर आप क्या करेंगे? अल्लाह के नबी सलमान अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, ए बीबी, तेरा झगड़ा ख़त्म करने लगा हूँ, इस बच्चे को काट कर आधा तुझे दे देता हूँ और आधा इस औरत को दे देता हूँ, ताकि हर रोज़ का झगड़ा ख़त्म हो। जिस बीबी का बच्चा भेड़िया उठा कर ले गया था ये कहती है ठीक है सरकार, आप काट दो। इसका मकसद ही ये था, मैं तो अपने बच्चे से हाथ धो बैठी हूँ, ये भी अपने बच्चे से हाथ धो बैठे। और जिस औरत का बच्चा था ये बीबी सलमान अलैहिस्सलाम को कहती है कि हज़रत ये छुरी से ना काटना बल्कि इसको ही दे दो, जीता रहा तो कभी इसका चेहरा ही देख लिया करूँगी। बाज़ दफ़ा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अदालत में भी इस तरह हो जाता है, लेकिन ये मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सच्ची अदालत है। आप सबसे फरमाते हैं, ए दुनिया जहान वालों, क़यामत के दिन किसी चीज़ का साया नहीं होगा, साया होगा तो अल्लाह के अर्श का होगा। सबसे पहले अल्लाह रब के साए के नीचे वो लोग होंगे जो दुनिया में इंसाफ करते हैं। इंसाफ ज़रूरी नहीं है एक बादशाह करे, एक वज़ीर करे या अदालत में एक जज करे, बल्कि
ہم گھروں کے اندر بھی رہتے ہوئے بعض دفعہ گھر کے بیچ میں ایک بڑا ہوتا ہے، لیکن دوسروں کو مسائل سے دو چار ہوتی ہیں، وہ اسے بار بار کہتے ہیں کہ انصاف کریں۔ جیسے گھر میں ایک والد ہے، ایک سسر ہے، تو کیا ہے کہ اس کو انصاف کرنا چاہیے، اور جو انسان جہاں بھی انصاف کرے گا، ایک ٹیچر ہے وہ کلاس روم کے بیچ میں انصاف کرے اپنے اسٹوڈنٹ کے درمیان میں، ٹھیک ہے، جو جہاں جہاں بھی انصاف کرے گا، اس کے انصاف کرنے کی وجہ سے اللہ اس انسان کو اپنے عرش کے سائے کے نیچے جگہ دے گا۔ ایک اور حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، جنہوں نے دنیا میں عدل و انصاف کیا، یہ قیامت کے دن نور کے ممبروں پر اللہ کے عرش کے داہنی طرف بیٹھے ہوئے ہوں گے۔ ایک اور حدیث میں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ایک بادشاہ، ایک جج، ایک وزیر، ایک منصف قاضی جو انصاف کرتا ہے، اس کا ایک دن کا انصاف اللہ کے نزدیک 7 سال کی عبادت سے افضل ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک اور حدیث میں فرمایا ہے کہ تم سب رائی ہو، اور تم سب سے تمہاری رائت کے بارے میں سوال کیا جائے گا۔ ظاہر ہے ایک بادشاہ پورے اس پہ حکمران ہوتا ہے پورے ملک کے اوپر، ایک قاضی ہے وہ عدالت کے اوپر، ایک جو پرنسپل ہے وہ ایک اسکول کے اوپر ہے، ہر جو شعبہ ہے اس کے اوپر کوئی ایک بندہ جو ہے وہ سینئر ہیڈ ہوتا ہے۔ ایک گھر کے بیچ میں ایک والد ہے، سرپرست ہے، جو وہ وہاں کا رائی ہوتا ہے، اسے اس کی رائے کے بارے میں سوال کیا جائے گا۔ تو اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عادل بادشاہ، منصف حکمران جب کوئی دعا کرتا ہے تو اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ مجھے شرم آتی ہے کہ میں تیری دعا قبول نہ کروں۔ اچھا جی، اب دیکھیے بنو مخزوم قبیلے سے تعلق رکھنے والی بڑی خاندانی بیوی نے چوری کر لی، تو اللہ کے نبی نے فرمایا اس کا ہاتھ کاٹ دیا جائے۔ خاندان بڑا اونچا ہے، لوگوں نے کہنا شروع کر دیا اگر ہاتھ کاٹا گیا تو قیامت تک کالک نہیں اترے گی۔ چلو حضرت عمر سے سفارش کروا لیتے ہیں، یا فلاں کو سفارشی بنا لیتے ہیں۔ جب کام سفارشوں پر آ جائے تو کام اسی وقت شروع ہوتا ہے۔ چور ایک ہوتا ہے اور اس کے 50 سفارشی ہوتے ہیں، ڈاکو ایک ہوتا ہے، اس کو بچانے والے ہزاروں ہوتے ہیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے حضرت اسامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو تھے، ان کو سفارشی بنا کر بھیجا گیا۔ تو جب اللہ کے نبی نے ان کی بات سنی، ان کی سفارش سنی، تو اللہ کے نبی کا چہرہ غصے سے لال ہو گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم سے پہلی قومیں اسی لیے تباہ ہوئیں کہ جب کوئی غریب غلط کام کرتا تھا تو اس کو سزا دی جاتی تھی، جب امیر کام غلط کرتا تھا تو اس کو بچا لیا جاتا تھا، جیسا کہ آج ہمارے ملک میں، ہمارے گھروں میں، ہمارے بستیوں کے بیچ میں، ہمارے شہروں میں یہی ہونے کو آ رہا ہے۔ ایک دفعہ حضرت عبدالعزیز رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو تھے، انہوں نے اتنا انصاف قائم کیا کہ آپ کے دور حکومت میں اسلامی مملکت کی حدود بہت زیادہ پھیل گئی تھی۔ ایک دن کہتے ہیں میرا سیب کھانے کو دل چاہتا ہے، آگے ایک رشتہ دار کو پتہ چلا آج آپ کا سیب کھانے کو دل چاہتا ہے، وہ آ کر کہتا ہے حضرت سنا ہے آپ کا سیب کھانے کو دل چاہتا ہے، یہ لو سیب حاضر ہے۔ آپ نے سیب پکڑ کر خوشبو لی، سیب کو کہنے لگا تو یہ خوشبو اور رنگت بڑی پیاری ہے، تو بڑا مزیدار ہوگا، میرا دل چاہتا ہے کہ تجھے کھا لوں، لیکن آپ نے واپس کر دیا۔ وہ رشتہ دار کہنے لگا کہ آپ کا دل چاہتا تھا کہ آپ کھاتے کیوں نہیں ہیں؟ آپ فرماتے ہیں آج تو سیب لے کر آ گیا ہے، کل کسی کی سفارش لے کر آئے گا، تو اس لیے آپ نے سیب نہیں کھایا، سیب اس کو واپس کر دیا کہ کہیں آج یہ سیب کھلا کر کل کو کسی سفارش لے کر نہ آ جائے اور کسی غلط سفارش پہ مجھے عمل کرنا نہ پڑے۔ یہی وجہ تھی کہ وہاں پر بھیڑیے اور بکریاں کٹھی چرتی تھیں، لیکن بھیڑیا بکریوں کو کچھ نہیں کہتا تھا۔ جب زمین پر امن انصاف ہو تو زمین خوش ہوتی ہے، حیوان خوش ہوتے ہیں اور اللہ برکت عطا فرما